दोस्तों 10 मुहर्रम यानी कि आज के दिन जब करबला के मैदान में हज़रत इमाम हुसैन का एक एक साथी शहादत का जाम पीता गया। कभी कासिम शहीद हुए तो कभी अली अकबर शहीद हुए तो कभी हज़रत गाजी अब्बास अलमदार ने अपने बाजू कटवाए तो कभी ओनो मोहम्मद शहीद हुए तो कभी नन्हे अली असगर ने अपने गले पर तीर खाया। इस तरह से एक एक करके ख़ानदानी रसूल के सारे अफराद शहीद होते चले गए। आखिर में जब कोई नहीं रहा तो फिर नवासा-ए रसूल हज़रत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अन्हो ने अपनी तलवार म्यान से निकाली और मैदान में 30,000 सैनिकों के सामने पहुंच गए। आज के इस वीडियो में हम आपको हज़रत इमाम हुसैन की शहादत का पूरा वाक़या बताने वाले हैं, जिसको सुनकर यकीनन आप लोगों की आंखों में आंसू आ जाएंगे। इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और सबसे पहले आप हज़रत इमाम हुसैन की मोहब्बत में इस वीडियो को दिल से एक लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में या हुसैन लिखकर शेयर भी कर दें, ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इमाम हुसैन जैसे ही मैदान में जाते हैं तो सबसे पहले कहते हैं कि ए लोगों, पहचानो, मैं वो हूँ जिनको तुम्हारे रसूल अपने कंधों पर सवार करते थे। मैं वो हूँ जिसको तुम्हारे रसूल अपने सीने पर सुलाया करते थे। मैं वो हूँ जिसके लिए तुम्हारे रसूल कहते थे कि मैं हुसैन से हूँ और हुसैन मुझसे। ए लोगों, आज तुमने उस हुसैन को रुलाया है, अपने हाथों से आज तुमने जन्नत के बदले दोजख को लिखा है। बताओ मेरा कसूर क्या है? बताओ मैंने क्या जुर्म किया है? क्या मैंने किसी इंसान का हक मारा है? यह सुनकर लोग कहने लगे, ए हुसैन, तुमको इसलिए नहीं मारा जा रहा है कि तुम्हारा कोई कसूर है, तुमको इसलिए मारा जा रहा है कि तुम अली के बेटे हो। यह सुनकर हज़रत इमाम हुसैन फरमाने लगे, ए लोगों, वो अली जो कुरान का मुहाफिज था, वो अली जो गरीब मिस्किनों का मसीहा था, आज तुम उस अली को ये सिला दे रहे हो। उसकी औलाद को तुम इस तरह से इस बयाबान में कत्ल कर रहे हो। इतने में सिमर जोर से चिल्लाया, हुसैन की बातें क्या सुन रहे हो, हमला कर दो। दोस्तों उसके बाद हज़रत इमाम हुसैन पर चारों तरफ से हमला हो गया। इमाम हुसैन 30,000 सैनिकों के सामने अकेला और तन्हा खड़ा था, और ऐसे हाल में जबकि कोई भी मददगार और कोई साथी नहीं था और ना ही उनके जीतने की कोई उम्मीद थी। फिर भी हज़रत इमाम हुसैन आगे बढ़ बढ़कर हमला कर रहे थे और वह शेर की तरह झपटा मार रही थी और यजीद की सेना को ऐसे काट रही थी जैसे कोई गाजर मूली को काटता है। यजीदी सैनिक अपनी जान बचाने की पनाह मांग रहे थे। इनमें से किसी की इतनी हिम्मत नहीं हुई कि वो आगे बढ़कर इमाम हुसैन पर हमला कर दे। दोस्तों तारीख में लिखा है कि आज से पहले ऐसी जंग पहले कभी नहीं देखी गई जिसमें एक तरफ हज़ारों की फौज हो और एक तरफ 3 दिन का भूखा और प्यासा हुसैन इब्ने अली हो और हज़ारों की फौज के छक्के छुड़ा दिए हों। दोस्तों उसके बाद लाश फिजा में उठने लगी, हज़ारों लोग मरते रहे। अली का शेर और अली की तलवार घोड़े पर सवार है। बड़े बड़े सूरमा दूर खड़े होकर अपनी जान बचाकर भागने वालों का तमाशा देख रही थी। यजीद की फौज भागते भागते कूफा तक पहुंच गई। यह देखकर उमर बिन साद कहता है कि सिमर तू खामोश क्यों है, तू मैदान में जाता क्यों नहीं है? तो सिमर कहता है कि अगर मैं भी गया तो मैं भी मारा जाऊंगा। जब हम हुसैन के बच्चों से न लड़ सके तो हुसैन से क्या लड़ेंगे? इनकी रगों में अली का खून दौड़ रहा है, इनकी रगों में नबी का खून दौड़ रहा है। जाओ इसके खेमे में आग लगा दो। दोस्तों उसके बाद सिमर इमाम हुसैन के खेमे की ओर जाता है और उनमें आग लगा देता है। उसके बाद उमर बिन साद कहता है कि हुसैन पर तीर चलाओ। दोस्तों उसके बाद हज़ारों की फौज ने एक साथ तीर चलाना शुरू कर दिया। दूसरी तरफ इमाम हुसैन के खेमे जलने लगे। इमाम हुसैन कभी अपनी खेमों की तरफ दौड़ के आती तो कभी यजीद की फौज की तरफ भागती। इतने में उमर बिन साद कहता है कि जिसके पास जो भी कोई चीज़ हो उसको फेंक के मारो। यह सुनकर किसी ने नेजे मारे तो किसी ने तलवार फेंकना शुरू कर दिया, तो कोई तीर मार रहा था तो कोई पत्थर फेंकने लगा, और जिसके पास कुछ भी नहीं था वो करबला की गर्म मिट्टी को उठाकर इमाम हुसैन की तरफ फेंकने लगा। मगर दोस्तों इमाम हुसैन की तलवार कहाँ रुकने वाली थी, वो तो वैसे ही गाजर मूली की तरह यजीदी सेना को काट रहे थे। इतने में करबला का मैदान अजान की आवाज़ से गूंजने लगा और गैब से आवाज़ आई, ए हुसैन रुक जाओ, तुम कामयाब हो गए हो। दोस्तों इमाम हुसैन ने जैसे ही ये आवाज़ सुनी तो अपनी तलवार को अपनी म्यान में रख दिया। उसके बाद वो पत्थर, तीर, करबला की गर्म मिट्टी इमाम हुसैन के जिस्म पर लगते रहे। आखिर में इमाम हुसैन अपने घोड़े के जिन से ज़मीन पर गिरी। इमाम हुसैन के जिस्म पर इतने तीर थे कि रसूलुल्लाह का प्यारा नवासा ना जिन पर था और ना ही ज़मीन पर, बस वो तो तीरों के आसमान पर थे। दोस्तों उसके बाद जैसे ही इमाम हुसैन अपने घोड़े से नीचे गिरे तो सिमर ने सोचा कि यही मौका है, तो जोर से चिल्लाया, खड़े खड़े क्या देख रहे हो, कत्ल कर दो।
اس کے بعد جو بھی کوئی امام حسین کے پاس قتل کرنے کے لیے جاتا تو حسین کی آنکھوں میں رسول اللہ کا چہرہ اسے نظر آتا اور وہ روتا ہوا واپس آنے لگا۔ اتنے میں سمر کہتا ہے کہ یہ کام تم سے نہیں ہوگا، لاؤ مجھے دو خنجر۔ جب سمر خنجر لے کر امام حسین کے پاس جاتا ہے تو حسین کا سر سجدے کی حالت میں ہے۔ سمر نے آ کر امام حسین کی گردن پر خنجر رکھ دیا اور چلانے ہی والا تھا کہ اتنے میں عمر بن سعد کہتا ہے حسین کا سر قلم کر دو تاکہ اس کے بعد ہم یہ خبر یزید تک فوراً پہنچائے اور ہمیں انعام میں سونا ملے۔ دوستو اس کے بعد سمر امام حسین کی گردن پر خنجر چلانے ہی والا تھا کہ اتنے میں سمر نے سنا کہ امام حسین کچھ بول رہی ہیں۔ سمر نے سوچا کہ حسین شاید پچھتا رہی ہیں، اس کی باتوں کو سنوں اور جا کر یہ بات یزید کو بتاؤں۔ یہ سوچ کر سمر نے امام حسین کے پاس اپنے کان لگائے۔ امام حسین سجدے کی حالت میں فرما رہے تھے، یا اللہ قبول کرنا کہ تیرے اس حسین نے تیرے دین کی خاطر اپنا سب کچھ قربان کر دیا ہے۔ اے اللہ گواہ رہنا، تیرے اس نبی کے نواسے نے تیرے دین کی خاطر اپنا سب کچھ لٹا دیا ہے۔ سمر نے دیکھا کہ حسین تو اس حالت میں بھی اللہ کا شکر ادا کر رہی ہیں، اللہ کی حمد و ثنا کر رہی ہیں۔ اتنے میں امام حسین نے اپنی آنکھیں کھولی تو دیکھا کہ سمر ہاتھ میں خنجر لیے ہوئے کھڑا ہے۔ تو یہ دیکھ کر امام حسین فرمانے لگی، اے بدبخت تجھے پتا نہیں کہ میں کون ہوں؟ سمر نے کہا مجھے پتا ہے، تو رسول کا نواسا ہے، علی کا بیٹا ہے، فاطمہ کا بیٹا ہے۔ تو پھر حسین نے کہا تجھ کو یہ معلوم بھی ہے اور پھر بھی تو مجھ کو قتل کر رہا ہے؟ تو سمر نے کہا کہ تمہارا قتل کرنے سے ہم کو سونا ملے گا، حکومت ملے گی۔ امام حسین نے کہا میں جنت کا سردار ہوں، کیا تمہیں جنت کا فکر نہیں؟ تو یہ سن کر سمر ہنستا ہوا امام حسین کی گردن پر خنجر چلا دیتا ہے اور اس طرح سے رسول کے پیارے نواسے کا سر تن سے جدا ہو گیا۔ بس حسین کا سر کٹنا تھا، یزید کی فوج میں خوشی کا ماحول چھا گیا۔ عمر بن سعد نے کہا جاؤ اہل بیت کے خیموں کی طرف اور لوٹ لو ان کے خیموں کو۔ دوستو اس کے بعد یزید کی فوج امام حسین کے خیموں کی طرف دوڑتی ہے اور ادھر بیویوں نے ماتم کرنا شروع کر دیا۔ یزید کی فوج نے ایک ایک کر کے ہر چیز کو لوٹنا شروع کر دیا اور بیویاں بے پردہ ہو کر کربلا کی زمین پر بے وارث ہو کر بیٹھ گئی۔ خیموں میں آگ لگ چکی تھی۔ اتنے میں عمر بن سعد کہتا ہے یزید کا حکم ہے کہ سب کے جسم سے ان کا سر کاٹ کر میرے پاس لایا جائے اور لاشوں پر گھوڑے دوڑائے جائیں تاکہ دنیا کو یہ یقین ہو جائے کہ جو بھی کوئی یزید کے سامنے آئے گا ان کی بہن اور بیٹیوں کے ساتھ ایسا ہی ہوگا اور ان کی لاشوں کو ایسا کر دیں گے کہ کوئی ان کو پہچان بھی نہیں پائے گا۔ دوستو اس کے بعد سمر نے کہا گھوڑوں کو تیار کرو اور لاشوں پر دوڑاؤ۔ یہ دیکھ کر ان میں سے کسی نے کہا کہ اکبر کی ماں ہمارے قبیلے سے ہے، اس لیے ہم اکبر کی لاش پر گھوڑے نہیں دوڑائیں گے۔ یہ سن کر یزید نے کہا کہ اکبر کی لاش کو الگ کر دیا جائے۔ اس کے بعد کسی نے کہا کہ اونو محمد ہمارے قبیلے سے ہے، اس لیے ہم ان کی لاش پر بھی گھوڑے نہیں دوڑائیں گے۔ تو یزید نے کہا کہ ان کی لاش کو بھی الگ کر دیا جائے۔ اس طرح سے دوستو تاریخوں میں لکھا ہے کہ جتنے بھی شہید تھے ان کے لیے کوئی نہ کوئی یہ کہنے لگا کہ ان کا تعلق ان کے قبیلے سے ہے، اس وجہ سے ان شہیدوں کی لاش جدا ہو گئی۔ بس اب کربلا کے میدان میں ایک غریب باپ اور ایک غریب ماں کا بیٹا حسین پڑا ہوا تھا۔ کسی نے بھی یہ نہیں کہا کہ یہ ہمارے رسول کا نواسا ہے، یہ ہمارے نبی کی بیٹی کا بیٹا ہے۔ اس کے بعد دوستو سمر نے کہا کہ حسین کی لاش پامال ہونے کے لیے تیار پڑی ہے، گھوڑوں کو بلاؤ اور چلا دو ان کی لاش پر۔ اس کے بعد گھوڑے مشرق سے مغرب کی طرف اور مغرب سے مشرق کی طرف دوڑنے لگے۔ حسین کی لاش پامال ہوتی رہی۔ حسین کی دائیں پسلی بائیں پسلی کی طرف آ گئی اور بائیں پسلی دائیں کی طرف آ گئی۔ امام حسین کا سینہ ان کی پشت سے مل گیا۔ میدان میں نواسۂ رسول کی لاش پامال ہو رہی تھی اور یہاں یزید کی فوجیں خوشیوں سے جھوم رہی تھی، خوشیاں منا رہی تھی۔ نواسۂ رسول کی بیٹیاں رو رہی تھی۔ بس اتنے میں اندھیرا چھا گیا۔ سلام ہو کربلا کے شہید نواسۂ رسول امام حسین پر۔